औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today I will discuss about the types of the network on the basis of the role of the computer. On the basis of the role of the computer, network is divided into three main types. The computer the role मुताबिक computer जिसंग रोल प्ले कई नो चिकम नेटवर्क्स थी नो नेटवर्क्स चिकम दे दाई पो दरी कैटेगरीज की तकसीम करी दी. फर्स्ट वन इज सर्वर बेस्ड नेटवर्क, टू पेयर नेटवर्क एंड थ्री हाइब्रिड नेटवर्क. अवलनी थी चिकम दे सर्वर बेस्ड नेटवर्क हुई, द्वेम था पेयर नेटवर्क या पेयर टू पेयर नेटवर्क हुई और द्रेम नंबर चिकम दे देता हाइब्रिड नेटवर्क हुई. उस अवलने चिकम दे वी विल डिस्कस अबाउट द फर्स्ट टाइप ऑफ द नेटवर्क ऑन द बेसिस ऑफ द रोल ऑफ द कंप्यूटर एंड डिटेल. पदीच लेक्चर की बचिकम दे मंगा लेक्चर नंबर 3 की मंगा द सर्वर बेस्ड नेटवर्क चिकम दे पर डिटेल सरा खबर को. उस सर्वर बेस्ड नेटवर्क दे तवली हुई देता सर्वर क्लाइंट नेटवर्क हुई. इट इज़ आल्सो कॉल्ड सर्वर क्लाइंट नेटवर्क एज वेल. देता सर्वर क्लाइंट नेटवर्क हुई ज़का ची पदी कि सर्वर भी और सरा द सर्वर सर चिकम दे मुख्तलिफ क्लाइंट्स अटैच हुई. ज़का बता सर्वर बेस्ड नेटवर्क पे मेन रोल पे की द सर्वर ले और सरा क्लाइंट्स हम अटैच हुई. नो दी वजना इट इज़ आल्सो कॉल्ड क्लाइंट सर्वर नेटवर्क. ये तो क्लाइंट सर्वर नेटवर्क हुई यानी सर्वर और क्लाइंट्स दोनों पे की शामिल ली. क्लाइंट्स पे की डी सर्वर पे की लिमिटेड. वस पर सर्वर और क्लाइंट की सब फ़र्क दे. सर्वर चिकम दे दा मेन कंप्यूटर दे दा पावरफुल कंप्यूटर दे दी प्रोसेसिंग स्पीड सेवा दे पर निस्बत द क्लाइंट्स कंप्यूटर. अवला ने खबर खुदा शो. द्वेम खबर दादा ची क्लाइंट्स कंप्यूटर चिकम वी नो दा द सर्विसेज द पारा रिक्वेस्ट के चाहता सर्वर था और सर्वर चिकम दे नो दा सर्विसेज प्रोवाइड कई मुख्तलिफ द फ्रंटिंग द पारा या मतलब दा दे नोर्स इंफॉर्मेशन द पारा दा चिकम सर्वर दा दगा इंफॉर्मेशन या दगा रिसोर्सेज प्रोवाइड कई. नो दी पहचान बसंग कीगी दी पहचान द सर्वर न कीगी चकला पे नेटवर्क की सर्वर मौजूद हो नो दी मतलब दादे चिदा बस सर्वर बेस हो नेटवर्क भी नो जगह वदवले शी आइडेंटिफाइड बाय द प्रेजेंस ऑफ सर्वर ऑन द नेटवर्क. दी पहचान द सब कीगी द पर नेटवर्क की चिकम सर्वर भी का फर्ज का नेटवर्क की सर्वर हो नो दी मतलब दाए चिदा सर्वर बेस हो नेटवर्क दे. वस द सर्वर मेन रोल दादे चिदा प्रोवाइड की सिक्योरिटी और सरा एडमिनिस्ट्रेशन. नेटवर्क द सिक्योरिटी हम वर्क और सरा सवर की एडमिनिस्ट्रेशन हम पर परफॉर्म कई द वन फाइल ऑर्गेनाइजेशन दागी मैनेजमेंट द सर्वर कर दे. और दिन अलावा चिकम दे हर यूज़र था हर क्लाइंट था लॉगिन वर्क की हर क्लाइंट चिकम दे अगर राजी और दिन ऑर्डर की चिकल लॉगिन कीगी नो द सर्वर चिकम दे आगे ता यूज़र नेम और सरा पासवर्ड हम असाइन कई नो प्रोटेक्शन और सरा प्रोटेक्शन सिक्योरिटी और सरा एडमिनिस्ट्रेशन चिकम फाइल चिकम मैनेजमेंट है आगा हम द सर्वर कर दे. उस पदी की सकार की यदि की चिकम ठास की नो दा द क्लाइंट्स और द सर्वर मस की दा डिवाइड शेयर दे द पारा चेरा दा पदी चिकम ठास की परिवानी कार डीर शी नो दा डिवाइड प्रोसेसिंग टास्क बिटवीन सर्वर एंड क्लाइंट्स. सर्वर बेस्ड नेटवर्क से कई दा प्रोसेसिंग चिकम टास्क की नो दा द सर्वर और क्लाइंट्स पर मस की तकसीम बल फंक्शन द सर द क्लाइंट्स से कर दे क्लाइंट्स रिक्वेस्ट फॉर सर्विसेज सच एज फाइल स्टोरेज एंड प्रिंटिंग. क्लाइंट्स से कई क्लाइंट्स चिकम दे नो दा द सर्विसेज द पारा रिक्वेस्ट कई लका फॉर एग्जांपल फाइल स्टोरेज दे या मत फ्रंटिंग को वाली क्लाइंट्स को वाली दब और रिक्वेस्ट लीगी ज़्यादा सर्वर था नो सर्वर बे परमिशन वर्क की आगा परमिशन बदा एक्सेप्ट रिक्वेस्ट पर एक्सेप्ट कई नो बे बहुत परमिशन वर्क की दा डिपेंड कई पर सर्वर बानी से वेदर इट इज़ अलाउ परमिशन और नॉट. If it allow the permission, then the clients will be able to print a document or something else, or it may be store a file over the network. And server deliver these services. सर्वर का क्या काम है ये सर्विसेज जो है ये प्रोवाइड करते हैं. जो भी सर्विस हो या मेल सर्विस हो प्रिंटिंग सर्विस हो या स्टोरेज सर्विस हो जो भी हो दादा क्या कर दे दादा सर्वर कर दे. सर्वर दा जो कम सर्विसेज दी दावा देता प्रोवाइड की. बल खबरदार अच्छी सर्वर्स आर टिपिकली मोर पावरफुल देन क्लाइंट्स कंप्यूटर.
सर्वर کمپیوټر چې کوم دی دا به ډېر پاورفول مطلب دا دی چې د پروسیسینګ سپیډ به ډېر زیاته هائی وي په نسبت د کلاینټس سټوریج کیپیسټي به هم ډېره زیاته سیوا وي په نسبت د کلاینټس کمپیوټر دا خبره ډېره ضروري ده چې ان وینډو ان ټي سرور بیس نیټورک ارګنایز انټو ډومین په وینډو ان ټي کې چې کوم سرور بیس نیټورک دی نو د هغې ارګنایزیشن په ډومین کې شوی یعنی هغې ته ډومین وایي اوس ډومین څه شی دی ډومین چې کوم دی دا د نیټورکسو مجموعي چې خاص کار کوي وټ از ډومین د کلیکشن آف نیټورک وچ پرفارم ا سپیسیفک ټاسک ډومین اور کلیکشن آف نیټورکس د نیټورکسو مجموعي ته موږ څه وایو ډومین وسو د سکیورټي لپاره او د لاګین پرمیشن لپاره یو خاص سروري یعنی سکیورټي او د لاګین پرمیشن دا سو کنټرول کوي یو خاص سرور کنټرول کوي او هغه سرور ته ډومین کنټرولر وایي نو ډومین کنټرولر څه شی دی دا یو سپیشل سرور دی او د دې دا کار دی چې دا چې کوم دی پرمیشن ورکوي سکیورټي ورکوي لاګین پرمیشن ورکوي چاته کلاینټس ته نو دغه سرور ته ویل شي ډومین کنټرولر نو دلته مې لیکلي چې سکیورټي اینڈ لاګین پرمیشن اور کنټرول بای سپیشل سرور کال ډومین کنټرولر سکیورټي او لاګین پرمیشن سو کنټرول کوي یو خاص سرور چې هغه ته ویل شي ډومین کنټرولر او دا پس کې دا په وینډو ان ټي کې خبره کوي وس د ډومین کنټرولر زموږ سره دو ټایپس دي په وینډو ان ټي کې یو ته پرایمری ډومین کنټرولر وایي او بل ته سیکنډري ډومین کنټرولر وایي ډومین کنټرولر آر ټو ټایپس A 1 number primary domain controller PDC primary domain controller او دویم نمبر دی secondary domain controller دی ته ویل شي BDC یعنی بیک اپ ډومین کنټرولر وته هم ویل شي یعنی اولنې د ډومین کنټرولر خدا کار دی چې دا سکیورټي او لاګین پرمیشن ورکړي ٹھیک ده خو سیکنډري ډومین کار سره که فرض دا د دې پرایمري ډومین کنټرولر سره اسسمنت دی ته اسسټنټ ورکړي دی ته یو اډیشنل ټاسک کولای شي که فرض کا دا پرایمري کنټرولر ډومین کنټرولر فیل شي یا نه وي نو بیا د دې دا کار چې کوم دی دا سیکنډري ډومین کنټرولر ادا کوي نو دا اډیشنل فنکشن کوي سیکنډري ډومین کنټرولر پرفارم اډیشنل فنکشن with the primary domain controller. So if in the absentees or in the failure of the primary domain controller, the secondary domain controller or backup controller will be used to perform the function of the primary controller. The then first come there are around the server based network چې کوم دی advantages دي او د دې نه علاوه چې کوم دی د دې نقصانات دي ان شاء الله په لیکچر نمبر 4 کې به د دې موږ ډسکشن کوو ان شاء الله. تاسو سره زما یو کوټ شان ریکوست دی چې دا ویډیو تاسو کتلی او دا تاسو خوښ شوي نو پلیز زما چې کوم چینل دی زما دا ویډیو دا لایک کړئ او سره سبسکرایب هم کړئ او سره چې کوم سبسکرپشن بیل چې کوم بټن ده هغه سره هم پریس کړئ د دې لپاره چې کوم زه نوي ویډیو اپلوډ کوم چې هغه تاسو ته د ټول نه مخکې میلاو شي. تھینکس یو فار واچینګ. الله حافظ.